बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। हज़रत अली अकबर अहले बैत के नौजवान और इमाम हुसैन के नूर नज़र और लख्त जिगर हैं। अगरचे आपके तारुफ़ के लिए इतना ही काफ़ी है कि आप अहले बैत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हैं, लेकिन वाक़या करबला में शहादत का ताज नूरानी भी आपके सर पर सजा है। आप शक्ल सूरत और आदात और ख़साइल में मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मुशाबियत रखते थे, इसलिए आपको शबीह पैगम्बर के लक़ब से भी मुलक़ब किया जाता है। हज़रत अली अकबर 11 शाबानुल मुअज़्ज़म 33 हिजरी को मदीना तैयबा में पैदा हुए। वालिदा मोहतरमा का नाम लैला बिनते अबी मरा था। उनका नसब बाप की तरफ से अरब कबीला सकीफ़ से मिलता है। वालिद मोहतरम का पूरा नाम अबी मरा बिन उर्वा बिन मसूद था। अबी मरा ने अपने भाई के हमरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर इस्लाम कबूल किया था, जबकि उर्वा बिन मसूद कुरैश के मशहूर अकाबरीन में गिना जाता है। हज़रत इमाम हुसैन के एक और बेटे हज़रत सज्जाद भी थे। बाज़ मुर्रखीन ने उन्हें बड़ा भाई लिखा है और बाज़ ने छोटा। मुतअद्दिद रवायात से मालूम होता है कि हज़रत अली अकबर ने शादी भी की थी और आपकी औलाद भी थी, लेकिन जमहूर की राय है कि हज़रत इमाम हुसैन की नस्ल सिर्फ़ हज़रत अली ज़ैनुल आबिदीन से ही चली है। हज़रत अली अकबर अगरचे सिर्फ़ 18 साल के नौजवान उम्र में जाम शहादत नोश फरमा गए, लेकिन इस उम्र तक भी उनके इल्मी ज़ौक़ का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने अपने दादा हज़रत अली बिन अबी तालिब से मुतअद्दिद अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत की। आप अपने ज़माने के कम सिन रावी हैं, लेकिन अहले बैत में से होने के बाइस मुहद्दिसीन के यहाँ आपको सिक्का रावी गिना जाता है। सहाबा किराम को जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आती तो लोग हज़रत अली अकबर की ज़ियारत के लिए हाज़िर खिदमत हो जाया करते थे। काफ़ी देर आपके गिर्द हल्के बनाकर बैठे रहते और बवजह शबाहत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तरफ देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमान अफरोज़ यादें ताज़ा किया करते थे। इसी तरह जहाँ कहीं भी आप तशरीफ़ ले जाते, वहाँ आपकी चाल और रफ्तार और गुफ्तार से लोगों के हावसे में यादें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ा हो जाती। आपकी इसी खूबी कमाल के बाइस अहले बैत के यहाँ भी आपको मरकज़ियत हासिल थी और आपके दीदार को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत समझकर तबरुक हासिल कर लिया करते थे। वाक़या करबला में आप अहले बैत में से सबसे पहले शहीद हैं। ये काफ़िला सख्त जान अभी रास्ते में ही था कि एक जगह बनी मुकातिल के मकाम पर इमाम अली मकाम की आँख लग गई। आप इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन और अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन की तस्बीह करते हुए बेदार हुए। नौजवान हज़रत अली अकबर साथ ही विराजमान थे। इस्तफसार किया तो जवाब मिला कि बेटे, मैंने एक सवार को देखा है जो सदाएं लगा रहा था कि मौत इस काफ़िले के सवारों का पीछा कर रही है। इस पर मैं समझ गया कि बहुत जल्द मौत हमें आएगी। शहज़ादा अली अकबर ने पूछा कि बाबा जान, क्या हम हक़ पर नहीं हैं? तो जवाब मिला, यकीनन हम हक़ पर ही हैं। तो नौजवान शहज़ादे ने जवाब दिया, तब मौत भी आ जाए तो कोई पशेमानी नहीं। बेटा का यह सब्र और इस्तिकामत और अज़्म हिम्मत और हौसला और जवां मर्दी देखकर इमाम अली मकाम ने अजर अज़ीम की दुआ फरमाई। अगर ये आम अफराद होते तो मौत की बाज़ गश्त सुनकर यहीं से पलट जाते, लेकिन ये खानवादे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था और अहले बैत अतार थे, जो शहादत का आला तरीन मकाम हासिल करने के लिए मौत को शिकार करने जा रहे थे। उन्हीं के लिए कुरान मजीद में कहा कि अल्लाह ताला के रास्ते में मारते हैं और मारे जाते हैं। यौम आशूरा के मौके पर बनी हाशिम में से सबसे पहले हज़रत अली अकबर ने इमाम हुसैन बिन अली से मैदान में उतरने की इजाज़त मांगी। इस पर इमाम साहब ने फरमाया, तर्जमा, ए अल्लाह ताला, मैं तुझे इस कौम पर गवाह बना रहा हूँ जिसके मुकाबले में वो नौजवान जा रहा है जो तमाम लोगों में से तख्लीक और हुस्न खल्क और गोयाई में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सबसे ज़्यादा मुशाबियत रखता है। इसके बाद ये भी फरमाया कि तर्जमा, हम जब भी तेरे रसूल को देखना चाहते तो इस नौजवान की तरफ देख लेते थे। हज़रत अली अकबर मैदान में उतरे तो दुश्मन ने कहा कि तुम नौजवान हो और हुक्मरान वक्त यजीद बिन मुआविया से रिश्तेदारी रखते हो, चुनाचे हमारी तरफ चले आओ, हम तुम्हें अमान देते हैं। हज़रत अली अकबर ने उनके अमान को पाँव की ठोकर पर रखा और फरमाया,
ترجمہ: صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قربت کا تعلق ہی صرف رعایت کا مستحق ہے۔ یہ نبوی گھرانے میں آنکھ کھولنے کا نتیجہ تھا کہ دنیا بھر کی قرابتیں، تعلقات اور نسبتیں پاؤں کی جوتی کے نیچے روندی، اور عین میدان قتال میں جب موت آنکھوں سے آنکھیں ملا رہی تھی، اس وقت بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت اور تعلق کو تمام نسبتوں اور تعلقات پر فوقیت دی۔ یہ اس قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی تصویر تھی کہ تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے ماں باپ، تمہاری اولاد اور کل انسانیت سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ امت نے اس گھرانے سے ہی یہ سبق سیکھا کہ کوئی عصبیت، کوئی خاندانیت، کوئی علاقائیت یا کوئی دیگر نسبت بار اعلیٰ میں کام آنے والی نہیں۔ یہاں صرف نسبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی سکہ چلے گا، خواہ یہ سکہ زمان و مکان کے کسی اکائی کے کسی فرد کے پاس ہو۔ حضرت علی اکبر کو مورخین نے اہل بیت میں سے کربلا کا سب سے پہلا شہید لکھا ہے، کیونکہ جب تک امام صاحب کے ساتھی زندہ تھے انہوں نے اہل بیت پر اپنی جانیں نچھاور کی، لیکن ان کے بعد علی اکبر پہلے شہید ہیں۔ شہداء کے معروف زیارت نامے میں آپ کے بارے میں یہ مقدس اور محترم الفاظ درج کیے گئے ہیں کہ اے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے بہترین نسل انسانی کے قتل ہونے والے پہلے شہید، تم پر سلامتیاں ہی سلامتیاں ہوں۔ روایات کے مطابق کربلا میں آپ نے پہلے حملے میں کم و بیش 100 سے زائد افراد کو گرا دیا تھا، جس طرف جاتے دشمن کی صفوں کو الٹ پلٹ کر کے رکھ دیتے۔ جرأت و شجاعت کی ایسی مثال اس آسمان نے اس سے ماقبل اور بعد شاید مشابہہ کی ہو۔ کوفیوں میں جس طرف سے بھی بڑھتے ان کے چھکے چھوٹ جاتے۔ جب اس ہاشمی شاہ سوار کا حلق سوکھ کر کانٹا بنا اور اعضائے جسم اتھر نے سیرابی کا مطالبہ کیا تو میدان سے نکل کر اپنے والد گرامی کے پاس چلے گئے اور شدت پیاس کی شکایت کی۔ یہ اصل میں وہ پیاس تھی جس کا شکار حضرت اسماعیل علیہ السلام ہوئے تھے۔ انہیں تو آب زمزم کا بہتا ہوا آب شیریں میسر آ گیا تھا، لیکن وہ پیاس صدیوں کی مسافت کے بعد آج نسل اسماعیل پر آن ٹوٹی تھی۔ امام علی مقام نے اپنی انگشت مقدس سے انگوٹھی اتاری اور لخت جگر کی زبان پر رکھ دی اور حوض کوثر پر ساقی کوثر کے انتظار کی بشارت دی۔ اب کی بار حملوں میں وہ شدت نہ رہی تھی جس کے باعث آپ کوفیوں کے گھیرے میں آ گئے، اور ایک برچھی جو سینہ مبارک پر لگی اس سے خون کے فوارے بلند ہوئے۔ آپ نے اپنے بابا کو آواز دی، سلام عرض کیا اور کہا کہ جام کوثر لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ چکے ہیں۔ یہ آپ کے آخری الفاظ تھے، اور پھر آپ داعی اجل کو لبیک کہہ گئے۔ امام علی مقام نے اپنے ساتھیوں سے کہا اور وہ علی اکبر شہید کا جسم اتھر اٹھا کر لے آئے اور خیمہ اہل بیت کے سامنے شہداء کے درمیان رکھ دیا، جہاں خواتین اہل بیت نے بھی اس شہید کے خون آلود جسم کا دیدار کیا۔ بوقت شہادت آپ کی عمر مبارک 18 برس تھی۔ آپ کی قبر مبارک حضرت امام حسین کی مرکز انور کے ساتھ ہی ہے۔ دنیا بھر کے قیادت والے سب کو قربان کر کے خود کو اور اپنے گھر والوں کو بچا لیتے ہیں، لیکن یہاں کے پیمانے مختلف ہیں۔ یہاں خود اور اپنے اہل خانہ کی قربانی دے کر امت کو بچا لیا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس خاندان کو مارنے والے مر گئے، لیکن یہ خاندان قیامت تک زندہ اور تابندہ رہے گا، اور قیامت کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اس خاندان سے اپنے وعدے پورے کرے گا، اور خاندان پر درود پڑھے بغیر مسلمان کی نماز بھی مکمل نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، کمنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر کے جائیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔